अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक अजीब जनाजे का वाक़या। जी हाँ नाज़रीन कराम, एक अजीब लाश और एक अजीब जनाजे का एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, एक वक्त के बादशाह जिनका नाम सुल्तान मुराद था, उनका ये मामूल था, उनकी ये आदत थी कि वो हर रात भेष बदल कर अपनी आवाम की, अपनी रियाया जो उसके अंडर में लोग आते थे, उनकी खबरगिरी किया करता था, उनकी खबर लिया करता था कि कौन किस हाल में है। और ये तरीका बहुत सारे बुजुर्गों ने भी इस्तेमाल किया है। एक दिन सुल्तान ने अपने सिक्योरिटी इंचार्ज यानी जो हिफाजती इक़्तिदाम देखा करता था, उसका सबसे मेन शख्स उसे कहा कि ऐ शख्स, हमारे साथ चलो, हम कुछ वक्त अपनी आवाम, अपनी रियाया के बीच अपने लोगों में गुजारते हैं। अब सुल्तान और वो सिक्योरिटी इंचार्ज दोनों निकल गए और शहर का दौरा करने लगे। जब दौरा करने लगे तो कोने में पहुंच गए और वहां देखा कि वहां पर एक आदमी गिरा पड़ा हुआ है। सुल्तान खुद उसके करीब गया और उसे हिलाकर देखा कि आदमी होश में है या बेहोश है या फिर दुनिया में ही नहीं है। और जब उस शख्स को हिलाकर देखा तो सुल्तान को ये पता चला कि ये शख्स तो इंतकाल कर चुका है, ये शख्स तो मर चुका है। और ताज्जुब की बात ये थी कि लोग उसके आसपास से बेशुमार तादाद में गुजर रहे थे, लेकिन कोई भी उसे उठाना नहीं या फिर हिलाना नहीं समझ रहा था। बादशाह ने लोगों से पूछा और लोगों को आवाज दी, इधर आओ लोगों, इधर आओ भाइयों। लोग सुल्तान की आवाज सुनकर, जो कि भेष बदल कर गए थे, उनकी आवाज सुनकर वहां पर जमा हो गए और वह सुल्तान को भी पहचान ना सके क्योंकि सुल्तान ने तो भेष बदला हुआ था। लोग जब वहां पर जुग दर जुग जमा होने लगे तो उन्होंने सुल्तान, जो कि भेष बदले हुए थे, उनसे ही पूछा, क्या बात है, क्यों आवाज दे रहे हो हम लोगों को। सुल्तान ने जैसे इन लोगों की ये बात सुनी तो सुल्तान ने इन लोगों से गुस्से में कहा कि तुम लोग कैसे इंसान हो, यहाँ पर एक आदमी मरा पड़ा है लेकिन तुमने इसे देखा तक नहीं, ना ही इसका हाल मालूम करना चाहा कि ये जिंदा भी है या नहीं। आखिर तुम कैसे इंसान हो, तुमने देखा क्यों नहीं, तुमने इसे उठाया क्यों नहीं। अब मुझे बताओ कौन है ये, इसके घर वाले कहाँ हैं और ये कहाँ का रहने वाला है। तो लोगों ने सुल्तान से कहा, देखिए भाई, ये बहुत बुरा और गुनाहगार इंसान है, इसीलिए हमने इसे उठाना मुनासिब नहीं समझा है। सुल्तान ने कहा कि कैसी बात कर रहे हो। तो लोगों ने कहा, जी हाँ, ये एक बहुत ही बड़ा गुनाहगार और बुरा इंसान है। तो सुल्तान मुराद ने उन लोगों से मुखातिब होकर कहा, क्या ये शख्स उम्मते मोहम्मदिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में से है। तो उन लोगों ने कहा, नहीं नहीं, ये तो उम्मते मोहम्मदिया में से ही है। तो सुल्तान मुराद ने कहा, फिर क्या बात है, चलो अब मेरे साथ मिलकर इसे उठाते हैं और हम इस शख्स को इसके घर ले चलते हैं। लोगों ने सुल्तान की बात सुनकर उस मैयत को हाथ लगवाया और मैयत को अब घर यानी उसके घर पहुंचा दिया गया जिस शख्स की मैयत थी। जैसे ही उसकी लाश को घर पहुंचाया गया तो उसकी बीवी बाहर आई और उसने जैसे ही अपने शौहर की लाश देखी तो वो जोर जोर से रोने लगी। लोगों ने जब ये माजरा देखा तो वहाँ से चले गए क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि वो यहाँ पर ज़्यादा देर रुके। लेकिन बादशाह और उनका ये इंचार्ज था, उनका जो सिपह सालार साथ में था, वो वहीं पर रुक गए उसके घर पर ही, क्योंकि उन्हें आगे का भी मामला समझना था कि आखिर ये शख्स है कौन और क्यों कोई शख्स इसे कांधा देने तक के लिए राजी नहीं है। बहरहाल वो थोड़ी देर ही रुके थे कि अचानक उसकी वाइफ, उसकी औरत जिसका ये जनाजा था, वो कहने लगी, मैं गवाही देती हूँ कि तू बेशक अल्लाह तबारक व ताला का वली है और तू बड़े ही नेक लोगों में से है। जैसे ही सुल्तान मुराद, बादशाह और उनके साथी ने ये बात सुनी तो ये सुनकर उन दोनों को बहुत बड़ा ताज्जुब हुआ, क्योंकि बाहर लोगों से ये सुना था कि ये बहुत बुरा और बहुत बड़ा गुनाहगार शख्स है, लेकिन यहाँ पर उसकी वाइफ के, उसकी बीवी के मुंह से ये सुना कि ये अल्लाह का वली है। तो अब ये बहुत ज़्यादा परेशान हो गए कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। लोग तो इसके बारे में पता नहीं क्या क्या बातें कर रहे थे और लोग तो इसकी मैयत को हाथ तक लगाने के लिए तैयार नहीं थे, और यहाँ इसकी बीवी कह रही है कि मैं गवाही देती हूँ तो अल्लाह का वली है।
تو بادشاہ مراد سے رہا نہ گیا اور اس نے اس شخص کی جس کی میت تھی اس کی بیوی سے پوچھ ہی لیا، آخر تم ایسا کیسے کہہ سکتی ہو، لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں۔ تو اس کی بیوی نے کہا، میں جانتی تھی، مجھے لوگوں سے یہی امید بھی تھی، کیونکہ اصلی حقیقت تو یہ ہے کہ جو میرے شوہر ہیں وہ ہر روز شراب کھانے جایا کرتے تھے، جتنی ہو سکتا تھا ان سے، جتنا پیسہ ان کے پاس رہتا تھا اتنے پیسوں کی یہ شراب خریدا کرتے تھے، اور اس کے بعد یہ شراب لے کر گھر آ جاتے اور نالی میں اس شراب کو بہا دیا کرتے تھے، اور جیسے ہی یہ شراب بہاتے تو میں ان سے پوچھتی کہ آپ کو ہو کیا گیا ہے کہ آپ خرید کر شراب لاتے ہیں اور یہاں بہا دیتے ہیں؟ تو میرے شوہر مجھ سے کہتے تھے کہ کچھ تو بوجھ کم ہوا مسلمانوں پر سے گناہ کا، اور کہتا اگر یہ شراب کھانے میں ہوتی تو پتہ نہیں کتنے مسلمان اسے پی کر گناہ میں جاتے۔ اس کے بعد یہ ایک بری عورت کے پاس جاتا، یعنی جو فحشہ عورت رہتی ہیں، جو برے کام کرتی ہیں، لوگوں سے پیسوں کے لیے عزت بیچ دیتی ہیں، اس عورت کے پاس جاتا اور اسے ایک رات کی اجرت یعنی ایک رات کے پورے پیسے دے دیا کرتا تھا، اور اس سے کہتا تھا کہ اپنا دروازہ بند کر لو تاکہ کوئی اور تمہارے پاس نہ آ سکے، اور اس کے بعد یہ بنا کچھ کرے اس عورت سے دور رہ کر ہی صبح گھر آ جاتے اور گھر آ کر کہتے تھے، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے آج اس عورت کا اور نوجوان مسلمانوں کے گناہوں کا میں نے کچھ بوجھ ہلکا کر دیا ہے۔ لوگ ان کو ان جگہوں پر آتے جاتے دیکھتے تھے اور لوگ یہی سوچتے تھے کہ یہ سب برے کام یہی انجام دیتے ہیں۔ میں اپنے شوہر سے کہتی بھی تھی کہ یاد رکھنا جس دن آپ اس دنیا سے چلے جائیں گے، انتقال کر جائیں گے، لوگ نہ تو آپ کو غسل دیں گے نہ ہی آپ کے جنازے کی نماز پڑھیں گے، کیونکہ وہ آپ کو بہت برا انسان سمجھتے ہیں، اور نہ ہی وہ آپ کو دفنانے آئیں گے۔ تو میرے شوہر مسکرا دیتے تھے اور مجھ سے کہتے، گھبراؤ مت، تم دیکھو گی میری بیوی کہ میری نماز جنازہ وقت کا بادشاہ، علماء اور اولیاء کرام پڑھیں گے۔ یہ سن کر سلطان مراد جو کہ ایک بادشاہ تھے وہ رو پڑے اور اس شخص کی بیوی سے کہنے لگے کہ میں سلطان مراد ہوں، کل ہم اس شخص کا یعنی تمہارے شوہر کا غسل بھی دیں گے، ہم ان کی نماز جنازہ بھی پڑھیں گے اور ان کی تدفین بھی ہم ہی کریں گے۔ چنانچہ اس شخص کا جنازہ بادشاہ، علماء کرام اور اولیاء کرام اور بہت سارے لوگوں نے بعد میں پڑھا بھی۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں جو اچھے کام کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے دنیا میں تو انعام دیتا ہی ہے، موت کے بعد بھی اسے انعام دیتا ہے۔ بے شک ہمارا رب بڑا رحیم ہے۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام بزرگان دین سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔